सामईन इकराम, आज की वीडियो इंतहाई अहम है और आज की वीडियो जो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं ये अपने एक स्टूडेंट के कहने पर रिकॉर्ड कर रहे हैं। जिस कदर ये वीडियो उसके लिए अहम है और उतनी ही वीडियो ये आप लोगों के लिए भी अहम है, क्योंकि जिन आयात को आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं ये आयात काफ़ी मुश्किल हैं। तो आप लोग भी इन आयात को आसान तरीके से सीख लें और यहाँ पर आप लोग भी अच्छे तरीके से तिलावत कर सकें। तो चलें आए अपने सबक को शुरू करते हैं। ये पारा नंबर 10 वअलमू और सूरत तौबा है, जो कुरान मजीद की 9 नंबर की सूरा मुबारक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़अअक़बहुम निफ़ाक़न फ़ी क़ुलूबिहिम फ़अअक़बहुम निफ़ाक़न फ़ी क़ुलूबिहिम इला यौमि यल्क़ौनहु बिमा अख़लफ़ुल्लाह। अब यहाँ पर हमने फ़ा को लफ्ज़ अल्लाह के लाम के साथ मिलाना है। यहाँ पर जो आप लोग वाव देख रहे हैं और इसके बाद जो अलिफ देख रहे हैं ये सिर्फ रस्मुल ख़त हैं, इनको हमने अदा नहीं करना। जहाँ पर भी ऐसे हरूफ आए कि उन पर कोई हरकत ना हो तो हमने उनको अदा नहीं करना होता, इसलिए कि वो सिर्फ रस्मुल ख़त होते हैं, लिखने में आते हैं, पढ़े नहीं जाते। तो यहाँ पर भी हमने वाव को और इन अलिफ को अदा नहीं करना। फ़ा को लफ्ज़ अल्लाह के लाम के साथ मिलाएंगे। फ़ा लाम पेश फुल, लाम खड़ी ज़बर ला, अख़लफ़ुल्लाह, हा ज़बर हा, अख़लफ़ुल्लाह मा वअदूहु। अब यहाँ पर हमने मीम को अलिफ मद्दा की वजह से खींच कर अदा करना है और इसके बाद दाल को वाव मद्दा की वजह से खींच कर अदा करेंगे। मा वअदूहु वबिमा कानू यक्ज़िबून। अलम यअलमू अन्नल्लाह यअलमु सिर्रहुम, सीन रा ज़ेर सिर्रा ज़बर रा, सिर्रा हा मीम पेश हुम, सिर्रहुम व नजवाहुम। यहाँ वाव को खड़ी ज़बर की वजह से खींच कर अदा करेंगे। व नजवाहुम व अन्नल्लाह, यहाँ नून मुशद्दद पर गुन्ना करेंगे। नून मुशद्दद पर हमेशा ही गुन्ना किया जाता है। और यहाँ पर यह कायदा भी नोट करें कि लफ्ज़ अल्लाह के लाम से पहले वाले हरफ पर अगर ज़बर या फिर पेश हो तो लफ्ज़ अल्लाह का लाम पूरा अदा होता है, और अगर नीचे ज़ेर हो तो फिर लफ्ज़ अल्लाह का लाम बारीक अदा होता है। तो यहाँ पर हमने लफ्ज़ अल्लाह के लाम को पूरा अदा करना है क्योंकि इससे पहले ज़बर है, और ये कायदा सिर्फ लफ्ज़ अल्लाह के लाम के लिए है। वअन्नल्लाह, इससे पहले भी हमने यहाँ पर लफ्ज़ अल्लाह को पढ़ा था, इससे पहले भी ज़बर है तो यहाँ पर भी हम लफ्ज़ अल्लाह के लाम को पूरा अदा करेंगे। और यहाँ पर भी हमने लफ्ज़ अल्लाह को पढ़ा था तो यहाँ पर भी लफ्ज़ अल्लाह का लाम जो है पूरा अदा होगा। इसकी वजह यह है कि इससे पहले वाले हरफ पर पेश है, ज़बर या फिर पेश हो तो लफ्ज़ अल्लाह का लाम पूरा अदा होगा। जैसे हम यहाँ पर पढ़ेंगे अख़लफ़ुल्लाह अन्नल्लाह व अन्नल्लाह अल्लामुल ग़ुयूब। अब यहाँ पर हम वक़फ़ कर देंगे। आयत मुकम्मल हो रही है। वक़फ़ की सूरत में हमने बा को साकिन कर देना है, या को वाव साकिन और बा साकिन के साथ मिलाकर अदा करेंगे ग़ुयूब। और यहाँ पर हमने आइन को लाम मुशद्दद के साथ मिलाना है, और फिर लाम को जब अपनी हरकत यानी ज़बर के साथ अदा करेंगे तो हमने इसको अलिफ मद्दा की वजह से खींच कर अदा करना है। आइन लाम ज़बर अल, लाम अलिफ ज़बर ला, अल्लामुल ग़ुयूब।
وَأَنَّ اللَّهَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ الَّذِينَ، یہاں حمزہ کو لام مشدد کے ساتھ ملائیں گے، الَّذِينَ الَّذِينَ یلمیزون یہ لفظ تھوڑا مشکل ہے، اس کے ہجے بھی کریں گے، یا لام زبر یل، میم زیر می، یلمی، زا واو پیش زو، یلمیزو، نون لام زبر نل، یلمیزونل، میم طا پیش مت، طا واو زبر تو، متو، واو زیر وی، متوی، عین یا زیر عی، متویعی، نون زبر نہ، متویعین۔ اب یہاں پر ہم نے عین کو یائے مدہ کے ساتھ ملاتے ہوئے کھینچ کر ادا کرنا ہے، یلمیزون المتویعین، متویعین، یلمیزون المتویعین من المؤمنین، من المؤمنین فی الصدقات، فی الصدقات، والذین لا یجدون، والذین لا یجدون الا جہدہم، جیم ہا پیش جہ، دال زبر دا، جہد، الا جہدہم فیسخرون، فیسخرون منہم سخر اللہ، یہاں پر بھی لفظ اللہ کے لام کو پورا ادا کریں گے کیونکہ اس سے پہلے زبر ہے، را لام زبر رول، لام کھڑی زبر لا، راللہ، سخر اللہ منہم وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، استغفر لهم، استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، استغفر لهم أو لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم، یہ یہاں پر ایک جیسے اور ملتے جلتے الفاظ ہیں تو ان کو پڑھتے ہوئے کسی قسم کی بھی مسٹیک مت کریں، استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70، یہاں پر بھی عین کو یائے مدہ کے ساتھ ملاتے ہوئے کھینچ کر ادا کریں گے، 70 مرتن، 70 مرتن فلن يغفر الله لهم، فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله، لام ہا زیر لہ، کیونکہ یہاں پر ہم نے وقف کرنا ہے، یہاں پر آپ لوگ علامات وقف دیکھ رہے ہیں تو وقف کی صورت میں ہا کو ساکن کر دینا ہے، لام کو ہا ساکن کے ساتھ ملائیں گے، لام ہا زیر لہ، ورسولہ، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ یہاں پر آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا، مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو بھی کہیں پر مشکل الفاظ کو پڑھتے ہوئے پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو آپ لوگ بھی قرآن مجید کی ان آیات کو کومنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کے بتائے ہوئے الفاظ کو بھی اپنی ویڈیوز میں ہم آپ لوگوں کو سکھائیں گے۔ تو اب ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آخر میں ہم آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ لوگ بھی ہمارا ساتھ دینا چاہتے ہیں اور آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہماری ویڈیوز سے اور لوگ بھی فائدہ اٹھا سکیں اور اس میں آپ بھی ثواب کے حقدار ٹھہریں، تو پھر ہماری ویڈیوز کو مکمل واچ کیا کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیا کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ یوٹیوب جو ہے
یہ زیادہ لوگوں تک ہماری ویڈیوز کو پہنچائے گا اور لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ تو ہمارے چینل پر خود بھی ویڈیوز کو واچ کریں اور آگے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔